वेलकम बैक नाजरीन, हम बात कर रहे थे कराची की सूरत हाल पर। हमें ज्वाइन किया है हारून रशीद साहब ने, सीनियर एनालिस्ट हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, और हमारे साथ हैदर अब्बास रिजवी साहब भी लाइन पर हैं, MQM के डेप्यूटी पार्लियामेंट्री लीडर। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द प्रोग्राम हारून रशीद साहब। जी शुक्रिया। अच्छा हारून रशीद साहब, कराची में सदर मोहतरम बैठे हुए हैं कुछ दिनों से। आज हमें जो खबर मिली वो ये कि कुछ थोड़ी सी मुस्बत पेशरफ्त हुई है और कुछ कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स भी होना शुरू हुए हैं। आप किस तरह देख रहे हैं सूरत हाल को? मुझे भी ऐसा लगता है हो जाएगा, इसलिए कि कोई दोनों के पास बेस्ट ऑप्शन यही लगता है। MQM अपने कुछ मुतालबे मंजूर करा लेगी, तासुर सियासी बेहतर बनाने की कोशिश करेगी, और उन्हें भी बड़ी सख्त जरूरत है, और मुल्क तैयार नहीं है ज़हनी तौर पर तब्दीली के लिए। कि हुकूमत तब्दील हो जाए, कोई मुतबादल मंसूबा तो मौजूद नहीं है, तो हो ही जाएगा मेरे ख्याल में। अच्छा, तो ये होगा, और मतलब आपका क्या ख्याल है जब इस दफा इनमें आपस में कुछ नताइज पे ये पहुंचेंगे, एग्रीमेंट होगा, तो कराची में कुछ अमन और चैन होगा? क्योंकि टारगेट किलिंग्स तो अभी तक जारी हैं। नहीं, अमन तो देखिए ना, इन दोनों का मिजाज ऐसा है कि अमन तो मुश्किल ही है ज्यादा। अमन के तो देखिए तकाजे है ना, पुलिस को फ्री हैंड दें हुदूद के अंदर, ज़ाब्ता कार के अंदर, वो अपना काम करें। पुलिस तो है सारी, उस पर बहुत गहरे सियासी असरात हैं। सारे मुल्क में मसला है, कराची में जरा पेचीदगी पैदा हो गई है, गैर मुल्की फैक्टर भी है, टेररिज्म का भी है, बहुत सारी चीजें हैं, एक बैकग्राउंड है। सूट तो वैसे इन्हें यही करता है कि बेस्ट एफर्ट करें वहाँ अमन की, लेकिन मेरा ख्याल है कि इतनी तो नहीं है, इतना विजन नहीं है इनका। मुश्किल लगता है, वो दुआ करनी चाहिए हो जाए। हैदर अब्बास रिजवी साहब, आप लाइन पर हैं हमारे साथ? जी जी। अच्छा, हारून रशीद साहब कह रहे हैं विजन लगता है कि नहीं है इतनी, कि ये जरूर उन्होंने कहा कि बैरून मुल्क हाथ भी है, लेकिन वो फरमा रहे हैं कि इतनी विजन नहीं है दोनों पार्टीज में कि हैंडल कर सके सिचुएशन। हाँ, नाबीना है हम, दिखाई नहीं देता हमें, और कोई पढ़े लिखे लोग भी नहीं है, तो जाहिर है बाकी सारे पढ़े लिखे लोग जो हैं वो तो दीगर पार्टियों में ही हैं। और क्या अर्ज कर सकता हूँ मैं इस पर, क्या कमेंट दूं आपके ख्याल में? लेकिन हैदर साहब, जब भी लड़ाई होती है तो हम हमेशा देखते हैं आपकी और पीपल्स पार्टी की जैसे बयानबाजी शुरू हो जाती है, फिर इस्तीफे भी आ जाते हैं, तो लगता है कुछ ये आखिरी बार है, उसके बाद फिर राजीनामा हो जाता है, दावत हलीम होती है, और फिर आप दोनों जमातें बिल्कुल ठीक ठाक तरीके से मामलात को आगे बढ़ाते हैं, फिर कुछ अरसे बाद डीरेल हो जाता है। तो ये सिलसिला कब तक चलता रहेगा? 2.5 साल तो हो गए, और कितना अरसा चलेगा? देखिए, मैं क्या कह सकता हूँ, जो सूरत हाल है वो किसी से ढकी छुपी है नहीं, और जो इश्यूज पर हमने अपने कोएलिशन पार्टनर्स के साथ आवाज से आवाज नहीं मिलाई, उसमें जाहिर है NRO का एक इशू, एक बहुत बड़ा इशू है। फिर निफाजे शरीयत, वो जो नाम निहाद होनी थी, उस पर आवाज नहीं मिला पाए। उसके बाद RGST का इशू है। तो हमारा कोई इदगाम नहीं है आसमा किसी जमात के साथ, हम मर्ज नहीं हो गए किसी में। हम एक अलहदा पॉलिटिकल पार्टी हैं, हमारा एक अलहदा मंशूर है, हम कोएलिशन पार्टनर जरूर हैं, पॉलिटिकल मैनेजमेंट में हमारा भी स्टेक है, मगर जो मुख्तलिफ इश्यूज के ऊपर हमारे स्टैंड हैं वो बहैसियत सियासी जमात हैं और सामने रहेंगे। और सारी दुनिया की कोएलिशंस में मेरे ख्याल से मुख्तलिफ इशूज पर इख्तलाफ राय होता है, और उसके साथ साथ कोएलिशन गवर्नमेंट्स चलती हैं। अगर शिकायत बहुत ज्यादा बढ़ जाती हैं तो फिर ये सूरत हाल यहाँ तक पहुँचती है। देखिए, हारून रशीद साहब जो फरमा रहे थे वो तो बड़ी स्पेसिफिक बात हम कर रहे थे कराची में लॉ एंड ऑर्डर की, जो टारगेट किलिंग्स हैं जो मतवातर जारी हैं। तो उस हवाले से अगर ये कहा जाए कि आप दो मेजर पार्टीज हैं कोलिशन गवर्नमेंट में कराची में और सिंध में, और अभी तक सूरत हाल बेहतर नहीं हो पाई, ये गाहे बगाहे जारी रहता है सिलसिला टारगेट किलिंग का, उस हवाले से जाहिर है लोग चाहते हैं कि सूरत हाल मैनेज हो। तो उस पर आप क्या कहेंगे कि उस पर आगे कैसे बढ़ा जाए? जो भी टारगेट किलिंग में मुलव्वस है, चाहे वो कोई भी हो, उसको गिरफ्तार होना चाहिए, उसको कोर्ट तक आना चाहिए और कोर्ट को फैसला करना चाहिए। ये कौन करेगा सब्जी?
یہ وہ کریں گے جن کے پاس گرفتار کرنے کے اختیارات ہیں. کیا آپ سمجھتی ہیں کہ ہر منسٹر جو ہے وہ گرفتار کرنے کے اختیارات رکھتا ہے یا ایک اسپیسیفک منسٹری ہوتی ہے جو لا اینڈ آرڈر کو دیکھتی ہے؟ جی انہوں نے ذوالفقار مرزا صاحب نے تو جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کی رپورٹ کا حوالہ دیا اور اس کے بعد ایک کرائسس مچا. جوائنٹ انویسٹیگیشن تو میرے خیال سے حکیم سعید مرڈر کیس کی بھی ہوئی تھی. جوائنٹ انویسٹیگیشن تو میجر کلیم کیس کی بھی ہوئی تھی. جوائنٹ انویسٹیگیشن تو کوئی ایشو نہیں ہے اس ملک میں, اور بڑے کیسز سامنے آ رہے ہیں. جوائنٹ انویسٹیگیشن تو محترمہ بینظیر بھٹو شہید کیس کی بھی ہوئی تھی, اور جوائنٹ انویسٹیگیشن سارے اس طرح کی سچویشن میں ہوتی ہے. اور جوائنٹ انویسٹیگیشن جو دہشت گردی میں ملوث لوگ ہیں جو عدالتوں سے باعزت بری ہو کے آ رہے ہیں, ان کی بھی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم سے ہی انویسٹیگیشن ہوتی ہے. اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جو مختلف اہم جگہوں پہ تشریف خود رکھتے ہیں, ان کی بھی بڑی جوائنٹ انویسٹیگیشن رپورٹس رہی ہیں ماضی میں. تو اس سبجیکٹ پہ تو میرے خیال سے کوئی بات ہے نہیں. تو پھر ٹھیک ہے, یہ بات نہیں, تو بات ہے کہ اگر ہم تھوڑا سا اس پر فوکس کر لیں کہ کراچی میں امن اور چین پھر کیسے آئے گا, لا اینڈ آرڈر سچویشن کیسے بہتر ہوگی. ایک طرف یہ تو بڑی اچھی بات ہے, خوش آئند بات ہے کہ ملک میں ایک سیاسی طور پہ استحکام پیدا ہو کہ آپ لوگ جو ایک مخلوط حکومت ہے وہ جاری رہے, لیکن اس کے نتیجے میں جو گراؤنڈ پہ ایک ہونا چاہیے سچویشن جس میں کہ عام شہری امن اور چین میں رہے, وہ تو نہیں ہو پاتا. دیکھیے اصل میں بات یہ ہے کہ کراچی کے ایشوز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. کراچی کے ایشوز کیا ہیں؟ کراچی میں 2 کروڑ کی آبادی ہے اور 50 لاکھ کے وسائل دیے جاتے ہیں. جب اس طرح ہوگا, ایک ایک پائی ہے جس کو پہلے 2 آدمی کھاتے تھے, اب وہی پائے 10 آدمی کھا رہے ہیں, تو پھر یہ صورتحال تو ہوگی. اور یہ ایک مشکل صورتحال ہے, مگر بہرحال حکومت کو اس بارے میں فیصلہ کرنا چاہیے کہ کراچی میں جو اکنامک سچویشن ہے اس کو بہتر بنائے. کراچی کو صرف نظر نہ کریں. کراچی پاکستان کا جو فائنینشیل کیپٹل ہے اور انڈسٹریل ہب ہے, کراچی چلے گا تو پورا پاکستان چلے گا. جی ہارون, اس کو ڈیل کرنے کی اکارڈنگلی ضرورت ہے. بالکل. ہم ہارون صاحب سے جانے کی کوشش کرتے ہیں. ہارون صاحب, آپ نے ساری گفتگو سنی ہوگی حیدر صاحب کی, اور بہرحال ڈفرینسز تو ہیں دونوں جماعتوں کے درمیان. پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کی بات کرتے ہیں, اور سی بی ایمز کا کچھ ہم نے ذکر کیا, لیکن وہ ابھی حیدر صاحب کہہ رہے ہیں وہ کچھ آگے نہیں بڑھے. آپ کو کیا لگ رہا ہے اگلے 2.5 سال بھی اسی طرح لڑائی جھگڑے میں گزر جائیں گے, اور کراچی جو ایک امن کی تلاش یا جو ٹارگٹ کلنگز کا سلسلہ ہے یا معاشی طور پر کراچی کو ٹھیک کرنا ہے, تو یہ معاملات کس طرف جائیں گے؟ یہ ایسا ہی لگتا ہے, اعتماد کا فقدان ہے, اور اس کے عوامل دیکھ لیں کیا ہے کہ ہر کچھ عرصے کے بعد یعنی نوبت قتل و غارت تک تو پہنچتی ہے. اور 3 پارٹیاں ہیں حکومت میں, این پی ہے, پیپلز پارٹی ہے, ایم کے, انہی کے ہاتھ میں ہے ساری چیزیں. وہ کوئی فلاں وزیر ذمہ دار ہے جو بھی ہے, لیکن ذمہ داری کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہوتی ہے کیبنٹ کی. اگر نہیں ٹھیک ہو رہا تو اس کی نشاندہی کریں, عوام کو اعتماد ملیں. اگر کوئی شخص ملک سے زیادہ اور معصوم انسانی زندگیوں سے زیادہ اہم نہیں ہے. اگر کوئی خرابی کا ذمہ دار ہے, ضروری نہیں ہے کہ بہت سخت زبان استعمال کی جائے یا ہنگامہ کھڑا کیا جائے. شائستگی کے ساتھ, بہت اچھے طریقے کے ساتھ یہ واضح کیا جائے اسباب و عوامل کیا ہیں, کون لوگ ذمہ دار ہے. ہر مسئلے پر سمجھا بھی جا سکتا ہے, حل بھی کیا جا سکتا ہے. نیک نیتی کے ساتھ قدم اگر اٹھایا جائے. جب مسئلہ حل نہیں ہو رہا ہوتا تو اس کا مطلب ہے کہ لوگ اسے حل کرنا نہیں تو چاہتے. آپ کو پولیٹیکل ول, تاخیر سے ہی ہو جائے, پولیٹیکل ول نظر آ رہی ہے آپ کو سیاسی جماعتوں کی؟ گریجولی ہو. ہر چیز جو جینوئن ہوتی ہے وہ گریجول بھی ہوتی ہے, وہ پروسیس سے ہوتی ہے, راتوں رات نہیں ہوتی ہے. لیکن اگر صرف عوام کے لیے تقریریں ہی ہیں اور نعرے ہی ہیں خوشنما, تو پھر کیا عرض کیا جائے اس کے سوا کہ جو یہی لوگ سب ذمہ دار ہیں. تو کوئی پولیٹیکل ول آپ کو نظر نہیں آ رہی؟ جو 20 وقت 3 سیاسی جماعتیں حکمران اتحاد کا حصہ ہیں, پولیٹیکل ول آپ کو نظر نہیں آ رہی؟ اصطلاحیں بڑے گمراہ کن ہیں. پولیٹیکل ول کیا نیک نیتی مجھے نظر نہیں ہے. صحیح. اچھا حیدر عباس رضوی صاحب, نیک نیتی وہ کہہ رہے نہیں, اور یہ بھی فرما رہے ہیں کہ کلیکٹیو ایک رسپانسبلٹی ہوگی, تو اس کا مطلب کہ ایم کیو ایم کی بھی رسپانسبلٹی کیبنٹ میں بھی ہیں آپ؟ دیکھیے, پہلی بات تو جہاں تک عوام تک اور پورے پاکستان کی عوام تک کراچی کے مسائل پہنچانے کی بات ہے, تو میرے یوٹیوب پہ چلے جائیے, ٹائپ کیجئے کراچی کا مقدمہ. میری 1.5 گھنٹے کی تقریر ہے جس میں میں نے بہت زیادہ
चीजों को स्पेसिफिक डिटेल में बताने की कोशिश की है, और पार्लियामेंट में होने वाली हर वक्त गुफ्तगू संजीदा नहीं होती, और पार्लियामेंट को संजीदगी से भी लिया जाना चाहिए, वहाँ काम की बातें भी होती हैं। तो मेरे ख्याल से कराची को समझने में आसानी मिलेगी, जो अब तक अगर आपकी 1.5 घंटे की स्पीच सुन लें तो। नहीं, फिलहाल तो बात ये हो रही है कि ये जो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात है, इस पॉइंट पे हम ब्रेक लेते हैं नाज़रीन। ब्रेक के बाद वापस आएंगे और इसी गुफ्तगू को जारी रखेंगे। खुशाइन बात है MQM और पीपल्स पार्टी का, अगर कोई हो जाएगा बेसिकली अग्रीमेंट, और अगर क्या लगता है हो ही गया एग्रीमेंट, बस आगे कुछ सीधा स्टेप्स लेने की जरूरत है। लेकिन बात वही होगी कि कराची फिर भी अमन की तलाश में है, उसको किस तरीके से उसको हैंडल किया जाए। एक ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे।